हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार फिर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही कुछ ऐसी तस्वीरें जहां पर्दा करने वाली बेटियां दिखाई दे रही हैं कुछ ऐसी जगहों पर जो ना उनकी तालीम और तहजीब से दूर है, बल्कि हमारी उम्मत के लिए भी सवाल है। सैयारा नाम की इस फिल्म के बहाने क्या हमारा समाज इंटरटेनमेंट के नाम पर अपनी हदें भूलता जा रहा है? यह वीडियो किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं, बल्कि एक आईना है ताकि हम खुद को पहचान सकें और अपने बच्चों की तरबियत के बारे में दोबारा सोच सकें। साइड में वीडियो लगा रहा हूँ, आप इसको पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा। कभी कभी मैं करंट टॉपिक पर बात कर रहा होता हूँ और कुरान और हदीस की रोशनी में अपने मुसलमान भाइयों और बहनों को ज़रूरी बातें बता रहा होता हूँ, तो कुछ लोगों के कमेंट्स देखने को मिलते हैं, अरे मौलाना हो के ऐसी बातें कर रहे हैं, मौलाना हो के ऐसी बातें कर रहे हैं। कभी कुछ पॉलिटिकल मुद्दों पर अपनी राय रखता हूँ तो लोग कहते हैं ये मौलाना हो के ऐसी बातें कर रहे हैं। क्योंकि आजकल पता है प्रॉब्लम क्या है कि मौलाना और मुफ्ती लोगों को हम लोग बस ये देखना चाहते हैं कि वो नमाज पढ़ाएं, कुरान पढ़ाएं, बाकी दुनिया से उन्हें कोई मतलब ना हो। अगर मौलाना कंप्यूटर चला रहे हैं, कार चला रहे हैं या कोई और टेक्निकल काम कर रहे हैं तो हमें बड़ा बेचिंतर लगता है, अजीब लगता है कि यार मौलाना कैसे काम कर रहे हैं। हालांकि एक आलिम दीन को दुनिया की हर खबर से वाकिफ होना चाहिए। कुरान और हदीस की रोशनी में वो लोगों को गाइड कर सकता हो कि इस मौके पर हमें कुरान और हदीस से क्या गाइडेंस मिलती है। और सियासत, ये तो बड़ी अजीम चीज़ है। सियासत अगर गंदी हो गई है तो उसको भी सही करने का तरीका ये है कि उलमा आपको बताएंगे सियासत कैसे करनी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतरीन सियासतदान कौन हो सकता है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुल्क का निज़ाम संभालने वाले, लोगों की खैरखाही करने वाले। तो ऐसा होता है जब करंट टॉपिक पर मैं वीडियो रिकॉर्ड करवाता हूँ ना तो लोग बोलते हैं यार मुफ्ती साहब इस टॉपिक पर आपको बात नहीं करना चाहिए। जैसे मैं कभी बोलता हूँ यार ये फिल्म आई, इस फिल्म के बारे में लोग ऐसा कर रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं, बोलते हैं और मुफ्ती साहब फिल्मों की बात। अगर मेरे को फिल्म देखना गुनाह है, लेकिन कैसी कैसी फिल्में आ रही हैं और कैसे कैसे ट्रेलर रिलीज हो रहे हैं, इन फिल्मों के जरिए माशरे पर क्या नुकसान बढ़ रहा है, अगर ये एक आलिम दीन को नहीं पता हो तो मैं समझता हूँ कि उसका इल्म अधूरा है। सियासत का मुद्दा अगर चल रहा है तो इस वक्त सियासी हालात में मुसलमानों को क्या करना चाहिए, अगर एक आलिम को नहीं पता, एक मुफ्ती को नहीं पता तो उसका इल्म अधूरा है। क्योंकि आलिम का मतलब होता है कि कुरान और हदीस की रोशनी में वो हर चीज़ का एक रास्ता निकालता है, वो लोगों को बताता है कि ये चीज़ कितनी ख़तरनाक है। और दीनदार होने का मतलब ये नहीं है कि बस आप नमाज रोज़े में लगे हुए, दुनिया की आपको कोई खबर नहीं। दुनिया की खबर आपको सबसे ज़्यादा होना चाहिए। एक ईमान वाले को, फिर एक आलिम दीन को दुनिया की खबर सबसे ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि दुनिया दीन से अलग नहीं है। मैं आज जो टॉपिक पर बात करने जा रहा हूँ इसीलिए मैंने ये सारी बातें आप लोगों के सामने रखी हैं। तो आप ही मेरे ऊपर कमेंट कर रहे हो मुफ्ती साहब फिल्मों के ऊपर बात। कई दिनों से मैं देख रहा था सैयारा कोई मूवी आई हुई है, लोग रो रहे हैं, क्योंकि शॉर्ट मैं भी कभी नेट यूज़ करता हूँ, मैं कभी क्या चल रहा है आजकल सोशल मीडिया पे, तो थोड़ा सा देर हो गई मुझे। मैं देख रहा था कि लोग रो रहे हैं, थिएटर में बैठ के रो रहे हैं, बिनख रहे हैं, तड़प रहे हैं, बेहोश हो रहे हैं। तो पता चला कोई सैयारा मूवी आई हुई है जिसको देखने के बाद लोग इस तरह से पागल हो रहे हैं। डजंट मैटर, मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है लोग रो रहे हो कुछ भी कर रहे हो। फ़र्क तब पड़ता है जब बुर्क़े वाली हमारी बच्चियाँ, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ थिएटर के अंदर देखने को मिलती हैं। एक तो मुझे शॉर्ट वीडियो ऐसी देखने को मिली कि एक बुर्क़े में लड़की बैठी हुई है और एक नौजवान आता है पूरे थिएटर में, और वो कोई सैयारा मूवी का कोई ट्रेलर या कोई गाना चल रहा होता है, थिएटर की बात है ये। तो ये वीडियो जिसने भी रिकॉर्ड की हो तो वो आके उस बुर्क़े वाली खातून को गले लगा लेता है, रोने लगता है, और वो खड़ी हो जाती है और पूरे थिएटर में तालियां बजने लगती है, लोग हंस रहे होते हैं और वो लड़का रोने लगता है। इसी तरह से और भी मैंने शॉर्ट वीडियोस देखी जिसमें बुर्क़े वाली लड़कियां सैयारा मूवी बॉयफ्रेंड के साथ देखने जा रही हैं, जिसके भी साथ बॉयफ्रेंड के साथ ही देखने जा रही होंगी, क्योंकि ये एक इश्क़िया मूवी है और लोग इसको अपनी स्टोरी से जोड़ के देख रहे हैं और रोना शुरू कर देते हैं। अफसोस बस इसी बात का है। देखो दुनिया क्या कर रही है, दुनिया के पास अल्लाह और अल्लाह के रसूल का तरीका नहीं है, लेकिन ईमान वाले के पास अल्लाह और अल्लाह के रसूल का तरीका है। अफसोस ये है कि हमारी मुसलमान बच्चियाँ कहाँ फिल्म देखने जा रही है तो क्या घर वालों को बता के जा रही हैं? घर वालों को बता के तो नहीं जा सकती, और पढ़ाई के टाइम के अलावा भी घर से बाहर नहीं जा सकती, क्योंकि बुर्क़े वाली हमारी बच्चियाँ है। बुर्क़े वाली बुर्क़ा पहने हुए बच्चों को मतलब पता है क्या है कि घर वालों का माहौल जो है ना वो इतना तो दीनदार है, यानी घर वालों ने बुर्क़ा पहनवाया है, क्योंकि उस थिएटर में और भी बच्चियाँ हो सकती है जो मुसलमान होंगी, और भी लड़कियाँ हो सकती हैं जो मुसलमान होंगी, लेकिन वो बुर्क़े में तो नहीं है। मतलब कि बुर्क़े में अगर कोई है तो इसका मतलब ये कि घर का माहौल दीनदार था। घर वाले परमिशन जल्दी से नहीं देते हैं घर से बाहर जाने की, पढ़ाई के लिए उन्होंने परमिशन दी है, और ये कहाँ जा रही हैं इसका ख्याल रखना माँ बाप के लिए इंतहाई ज़रूरी है। मैं बार बार इस बात को कह चुका हूँ, फिर कह रहा हूँ, आए दिन इस तरह के केसेस सुनने में आते रहते हैं
کہ فلاں مسلمان لڑکی غیر مسلم کے ساتھ چلی گئی, فلاں مسلمان لڑکی غیر مسلم کے ساتھ گھومتی ہے دیکھنے کو ملی. تو اب آپ نے اتنی فکر تو کی کہ بچیاں برقع پہنیں بچپن سے, تو بڑی ہو کر بھی بچیاں برقع پہن رہی. کاش کے ماں باپ اتنی فکر اور کرتے اور اتنی سختی اور کرتے کہ بچیوں کے جیسے بچیوں کے اندر اتنا خوف ہے کہ برقعے کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلنا. دیکھو بچے ہوتے ہیں نا, چاہے وہ بالغ ہو جائے بڑے ہو جائے, لیکن گھر والوں کا ماں باپ کا ایک خوف رہتا ہے. جیسے ہمیں شادی شدہ آدمی ہے ہم, لیکن ماں باپ کا ایک خوف ہے. آج بھی اگر ہمارے باپ ہمیں ڈانٹ لگاتے رہو, کوئی بولتے نہیں ہے اور اس کام کو کریں گے نہیں. ہمارے چھوٹے والے بھائی کو اگر ہمارے پورے گھر میں اگر ہمارے اماں ابا کوئی بات بول دیں تو پھر سب خاموش ہو جائے. یہ دیندار گھروں کا ایک طریقہ ہوتا ہے. یہ جو مسلمان لڑکیاں برقعے پہنی ہوئی آج پڑھنے جو کالجز جاتی ہوئی نظر آتی ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ ان کو پوری چھوٹ نہیں ہے. ان کے ماں باپ نے ان پر اتنی سختی تو ایٹ لیسٹ کی ہوئی ہے کہ ان کا برقع نہیں اتر رہا ہے. ورنہ کتنی لڑکیاں ایسے جو بغیر برقعے کی جاتی ہیں, گھر میں کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن اگر اتنی اور تھوڑی سی سختی ہو گھر والوں کی طرف سے کہ ان کے دل میں یہ خوف ہو, جیسے برقع اتارنے کی اجازت نہیں, یعنی خوف ہے گھر والوں کا, تبھی یہ برقع ہے. گھر والوں کی تربیت ہے, گھر والوں نے دین کو تھوڑا فوکس کیا ہے تو ان کے جسم پر برقع ہے, پردہ ہے. لیکن اگر تھوڑی اور توجہ دی جائے اپنی بچیوں پر, تو اس طرح سے تھیٹر کے جو مناظر سامنے آ رہے ہیں, دیکھنے کو مل رہے ہیں سیارہ مووی کو لے کے, کہ برقعے میں لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ فلم دیکھنے جا رہی ہیں. اپنی بچوں کا خیال کب رکھیں؟ اب تربیت صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آپ اسکول بھیج دو, تربیت صرف اس کا نام نہیں ہے کہ آپ اپنی بچوں کو اچھے کالجز میں ایڈمیشن کرا دو. اپنی بچوں کی فکر رکھو. آپ آلس میں کبھی کبھی کیا ہوتا ہے, جاؤ خود چلی جاؤ, سہیلیوں کے ساتھ چلی جاؤ. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے, اگر آپ کے پاس وقت ہے, گھر میں اور لڑکی کے بھائی وغیرہ موجود ہے, خود چھوڑنے جاؤ, وقت پر خود لے کے آؤ. یہ بچی ہمارے لیے امانت ہے. ان کے قدم اگر تھوڑے سے بیٹھ گئے نا تو نسلیں کی نسلیں خراب ہو جائیں گی. ان کی عزتوں کو محفوظ رکھنا, تعلیم سے بھی زیادہ جو چیز ہے وہ عزت ہے. تعلیم سے بھی جو زیادہ ضروری چیز ہے وہ ایمان ہے. کیونکہ اگر ایمان نہ بچا نا تو یہ تعلیم کسی کام کی نہیں ہے. اور تعلیم اگر کم بھی ہوگی نا, ایمان بچا ہوگا تو سب کچھ ہوگا. بہت دل دکھا یہ مناظر دیکھ کر جب برقعے میں خواتین لڑکوں کے ساتھ روتی ہوئی لپٹی ہوئی. میرے عزیز بھائیوں, میری بہنوں, ہم اپنی بچیوں کی فکر رکھیں, خدا کے لیے فکر رکھیں. اپنے بچیوں کی صرف ضروری نہیں ہے کہ جو بچے بالغ ہو جائیں ان کی فکر رکھیں, چھوٹی بچیوں کی بھی فکر رکھیں. آج کل ایسے کتنے واقعات سن, اس وقت فتنے فساد کا وقت ہے. اس وقت اتنا خراب ماحول ہو چکا ہے کہ 4-4, 6-6 سال کی بچیوں کے ساتھ بھی کیسے کیسے واقعات, حادثات سننے کو ملتے ہیں. اس لیے اپنی بچیوں پر نظر رکھو. کسی پر اعتماد نہ کرو اپنے علاوہ, کسی پر بھروسہ نہ کرو اپنے علاوہ. اسکول چھوڑنے جاؤ, اتنی قربانی دو, کیونکہ آپ کو اپنی بچیوں کی آنے والی نسل کو بچانا ہے. آپ کے بچے کی جہاں شادی ہوگی, آپ کو اس کی شادی کے بعد کی زندگی کو بچانا ہے. ورنہ یہ درندے, یہ بھیڑیے شادی کے بعد بھی ان بچیوں کو سکون نہیں لگنے دیں گے. شادی کے بعد کی بھی زندگی ان کی برباد کر دیں گے. کتنی بچوں کے واقعات میں نے سنے کہ شادی سے پہلے کوئی افیئر تھا, شادی ہو گئی, شادی کے بعد پھر یہ افیئر دوبارہ سے شروع ہو گیا, اور جب شوہر کو پتہ چلا تو ڈیورس ہو گئی. ڈیورس ہونے کے بعد وہ لڑکی گھر بیٹھی ہوئی ہے اور کوئی اس کا سہارا بننے کو تیار نہیں ہے. سب کو پتہ چل گیا کہ یہ تو بچے لڑکی تھی. جیسے ہم برقعے پر فوکس کرتے ہیں, پردے کے ساتھ ساتھ ہم اس پر بھی فوکس کریں. اپنی بچوں کو پیار سے سمجھائیں, محبت سے سمجھائیں کہ بیٹا یہ غلط چیزیں ہیں, بیٹا یہ غلط چیزیں ہیں. ان کے اوپر ایک محبت والا خوف بھی طاری ہو, جیسے وہ برقع نہیں اتار پاتی ہے کیونکہ ان کے اوپر ایک خوف ہے گھر والوں کا. ایسے ان کے اوپر ایک خوف ہو کہ اگر میں کسی لڑکے کے ساتھ تھیٹر میں جاؤں گی تو میرے گھر والے کو پتہ چل جائے گا, ڈانٹ پڑے گی. یہ خوف ان کے اوپر ہونا چاہیے, محبت والا. تو سیارہ مووی میں لوگ پاگل ہو کر رو رہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ 2025 میں ہم سب یہ جانتے ہوئے کہ یہ ایک فیک مووی ہے, یہ ایک کہانی ہے, یہ اسکرپٹ ہے, اور اس کو دل پہ لے کے اس طرح سے رو رہے ہیں. افسوس کی بات ہے. ماں باپ کا دل دکھانے میں ہمارے آنسو نہیں نکلتے, ماں باپ کا حق مارنے میں ہمارے آنسو نہیں نکلتے. شادی شدہ لوگوں کا جو ہے نا حال یہ ہے کہ اپنی بیوی کو ماریں گے, کوٹیں گے, ڈیورس دے دیں گے تو آنسو نہیں نکلیں گے. موویز دیکھ کے آنسو نکل رہے ہیں, پیسہ مارتے ہوئے آنسو نہیں نکلتے, اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے کبھی آنسو نہیں نکلتے. تو یہ بہت افسوس کی بات ہے. اس مووی کے لیے, خدا کے لیے اپنے بچوں کو بچائیے, اپنے بچوں کو بچائیے. چند باتیں جو اس سلسلے مجھے آپ لوگوں سے کہنی ہے. اپنے بچوں کو اویئر کیجیے, اپنے بچوں کو خبردار کیجیے, اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ صرف ایک فلم نہیں بلکہ ہماری سوچ اور ہمارے سماج پر اثر ڈالنے والا مدعا ہے, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں تاکہ یہ بات وہاں تک پہنچے جہاں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کیا آپ بھی اس بدلاؤ سے پریشان ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے, کیونکہ تعلیم سے زیادہ ضروری ہے تربیت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.